बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे, तंदुरुस्त होंगे। प्यारे बच्चों, आप जानते हैं हम पढ़ रहे हैं अपनी उर्दू और जमात है हमारी चहारम, जिसमें हमने अपने जिस सबक का आगाज कर रखा है वो है टीपू सुल्तान। हम इसको अब तक 5 हिस्सों में पढ़ चुके हैं। हमने काफ़ी चीज़ें ऐसी हैं जो मुकम्मल कर ली, बहुत सी सरगर्मियाँ की और मुख्तलिफ हासिलात ताल्लुम को मुकम्मल करने के लिए, उनको सीखने के लिए जिन महारतों की ज़रूरत थी उनको भी हमने मुकम्मल किया। आज हम अपना सबक नंबर 4.6 पढ़ने जा रहे हैं और इस सबक के हासिलात ताल्लुम कुछ इस तरह से हैं। कहानी के अज्जा, आगाज़, उरूज, इख्तिताम और नतीजा, इसको मद्देनज़र रखते हुए कहानी तहरीर कर सकें। यानी आपको कहानी लिखने का तरीका आना चाहिए, उसके बाद आप एक बेहतरीन कहानी लिख सकते हैं। हम इसको मज़ीद देखते हैं कि किस तरह से आपको कहानी लिखने के अज्जा को आप बयान कर सकते हैं और उस पर कहानी तहरीर कर सकते हैं। सबक का इस्लामी नुक्ता नज़र कुछ इस तरह से है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बाप से मुंह ना फेरो, जिसने अपने बाप से मुंह फेरा उसने कुफ्र किया। बुखारी शरीफ से यह हदीस ली गई है और जिसमें वालिदैन और ख़ास तौर पर बाप की जो फजीलत है उसके बारे में बताया गया कि अपने बाप से मुंह ना फेरो। जिसने अपने बाप से मुंह फेरा उसका दर्जा क्या करार दिया गया? कुफ्र के मुतरादिफ है वो। तो हमें वालिदैन तो एक ऐसी चीज़ है, अल्लाह ताला की एक ऐसी अता करदा नेमत है जिससे किसी को भी इनकार नहीं। आप अक्सर सुनते हैं, पढ़ते हैं कि जन्नत माँ के कदमों तले, यानी माँ का मुकाम इतना बुलंद रखा गया है। और साथ ही साथ वालिद के बारे में भी ये बताया गया है कि बाप से मुंह ना फेरो, यानी अगर आप जवान हो जाएं और आपके वालिद साहब जो है वो बुजुर्गी की उम्र तक पहुँच जाएं तो उनसे मुँह ना फेरो, बल्कि उनसे वो वाला बर्ताव करें, वैसा बर्ताव करें जैसा उन्होंने आपके साथ बचपन में किया था। उसको याद करें और फिर अपने वालिद को देखें। आप कभी भी अपने वालिदैन का एहसान नहीं उतार सकते। तो अगर कोई ऐसा करने की गलती या कोताही करता है कि वो अपने वालिद के साथ उससे मुंह फेरे या उनके साथ तल्ख कलामी या कुछ भी ऐसा वैसा करे, तो वो उसने गोया कुफ्र किया। देख लेते हैं कि आज हमने दोहराई में क्या करना है। तो दोहराई में आपके पास है एक इक्तबास महमूद गजनवी से मुतल्लिक, और इसको आपने पढ़ना है और इसके अहम निकात को ज़बानी बयान करना है। पढ़ेंगे भी आप खुद और आज इसको आप ज़बानी बयान करेंगे। ठीक है, करने का अंदाज ये होगा कि आपकी मौलमा अभी आपको ये इक्तबास दिखाती हैं, आप इसको सारे बच्चे मिल के पढ़ लें और उसके बाद इस पर आपकी क्या राय है इसके ख़ास निकात क्या है वो आपने फ़र्दन फ़र्दन बताने हैं जिस बच्चे को मौलमा कहेंगी। वीडियो को रोकिए और जल्दी से दोहराई कीजिए। यकीनन दोहराई तो आपकी मुकम्मल हो चुकी होगी। अच्छा, आपको यहाँ तस्वीर एक दिखाई दे रही है, मतलब एक घोड़ा है और उस पर घोड़सवार है, ऐसा ही है ना? मैं आपको बताती हूँ कि इसमें हो क्या रहा है या इस तस्वीर का मकसद क्या है। एक दफ़ा का जिक्र है कि एक घुड़सवार कहीं जा रहा था। उसका गुजर एक पहाड़ी इलाके से हुआ। जिस पगडंडी पर वो सफर कर रहा था वो एक गार में दाखिल हो गई। गार के अंदर घुप अंधेरा था। पगडंडी वो रास्ता होता है, मखसूस रास्ता जो मैदानों में, खेतों के इर्द गिर्द या ऐसी जगहों पे बना हुआ होता है, पहाड़ों पर भी। ठीक है, अब यहाँ पर पहाड़ी इलाके से एक घुड़सवार का जिक्र किया जा रहा है जो पहाड़ी इलाके से जाता है। वो जिस पगडंडी पे सफर कर रहा है उसको नहीं पता किसके आगे क्या है, क्योंकि वो नावाकिफ है। और जाते जाते जब वो पहुंचता है तो पता चलता है कि ये पगडंडी जो है ये तो किसी गार के दहाने तक, उसके मुंह तक जा रही है। जी, तो अब आप मुझे बताएं कि आपने जो कुछ पढ़ा ये क्या था? हाँ जी, ये किसी कहानी का आगाज था। ये कहानी और क्या, अब आप मुझे ये बताएं कि आपका दिल चाह रहा है कि आप आगे भी ये कहानी सुने कि मजीद इसमें क्या होगा? बिल्कुल सही। प्यारे बच्चों, कहानी का आगाज हमेशा ऐसा होना चाहिए कि जिसमें इतना तजस्सुस हो और इतनी वो दिलचस्प हो कि कारी या पढ़ने वाला जो है वो उसको मुकम्मल तौर पर पढ़े बिना रह ना सके। अगर आप एक रिवायती अंदाज में अपनी कहानी लिखेंगे और उसको उसी तरह से बयान करेंगे, वो इतनी गैर दिलचस्प हो कि उसमें अल्फाज का चुनाव, जुमलों का इंतखाब ऐसा होगा तो ना किसी को उसको पढ़ने का दिल भी नहीं चाहेगा और कोई उससे लुत्फानंदोज भी नहीं हो सकेगा। बिल्कुल इसी तरह से जब आपने कहानी लिखनी है तो भी आपने इस बात को जहन में रखना है। अब आपको पता चल गया कि हमने आज क्या करना है। आज हमने कहानी के तमाम मराहिल को जहन में रखते हुए, सीखते हुए कहानी लिखना सीखना है। कहानी लिखने के मराहिल में उसका आगाज, उसका उरूज, इख्तिताम और नतीजा शामिल है। इन चारों मराहिल पर काम करते हुए हमारी कहानी मुकम्मल होती है। अगर इसमें से किसी एक पे भी काम ना किया जाए, किसी एक को भी नज़रअंदाज कर दिया जाए, तो आपकी कहानी
نامکمل تصور کی جاتی ہے۔ پیارے بچوں، متن سبق کا جس کو ہم دیکھ لیتے ہیں کہ ہم نے کہانی لکھنے کے جو اجزاء یا جو مراحل ہیں اس کو کس طرح سے بیان کرنا ہے، کس طرح سے اس پہ کہانی تخلیق کی جا سکتی ہے۔ کہانی بیان کرنے کا انداز دلکش ہونا چاہیے، یعنی دلچسپ ہو، دلکش ہو، اس میں اگلا جملہ جو ہے وہ اس سے اس طرح سے جڑا ہوا ہو کہ پڑھنے والا پہلے جملے پہ رکے تو اس کو شوق ہو کہ اس کے بعد کیا ہے۔ واقعات کی ترتیب روزمرہ زندگی سے ہم آہنگ ہونی چاہیے۔ آپ بالکل ایسا نہیں کہہ سکتے کہ کہانی میں بعد میں پیش آنے والا واقعہ پہلے بتا دیں یا اس کا نتیجہ پہلے بیان کر دیں اور کہانی بعد میں سنائیں۔ کہانی میں آغاز، عروج اور انجام واضح ہونا چاہیے، مبہم نہیں ہونی چاہیے کوئی بھی چیز۔ ایسا نہ ہو کہ آپ کی معلومات یا واقعات کچھ ایسے ہوں کہ جن سے نہ تو کوئی نتیجہ اخذ ہو رہا ہو اور نہ آپ کو بات سمجھ آ رہی ہو۔ اس کے بعد کہانی کے واقعات ہمیں کوئی نہ کوئی سبق دیتے ہیں، اسے نتیجے کے طور پر سب سے نیچے واضح طور پر لکھنا چاہیے۔ جیسے ابھی جب ہم نے اگر ہم بات کریں تو آپ نے شیر اور چوہا کی کہانی پڑھی ہوگی۔ اگر آپ پوری کہانی پڑھ لیں اور سوچیں تو اس میں کیا ہوا کہ پہلے جو چوہا ہے جب وہ شیر کے بالوں میں کھیل رہا تھا تو شیر نے اس کو پکڑ لیا تو اس نے مدد اس سے رحم کے لیے کہا، رحم کی اپیل کی اور اسے کہا کہ مجھے چھوڑ دو، میں کبھی تمہاری مدد کروں گا۔ اس میں شیر نے نرم دلی دکھائی اور چوہے کو آزاد کر دیا۔ اور پھر جس وقت شیر جو ہے وہ شکاری کے جال میں پھنس گیا تو چوہا وہاں سے گزرا اور اس نے اپنے تیز دانتوں سے اس کے جال کو کاٹا اور جو احسان اس نے اس پہ کیا تھا، یعنی شیر نے چوہے پہ اس کی جان بخش کے جو احسان کیا تھا اس کا بدلہ چکا دیا۔ احسان کا بدلہ احسان، یہ اس کا نتیجہ ہے۔ ٹھیک ہے، اب آپ کی کتاب میں کہانی کے اجزاء اور اصول کس طرح سے دیے گئے ہم اس پہ بھی بات کر لیتے ہیں کہ کسی بھی کہانی کے 4 بنیادی اجزاء ہوتے ہیں: آغاز، عروج، اختتام اور نتائج۔ کچھ اہم باتیں، ضروری باتیں جو یاد رکھنا ضروری ہے کہ کہانی ہمیشہ زمانہ ماضی میں لکھیں۔ کہانی لکھتے وقت واقعات کی ترتیب کا خیال رکھیں۔ کہانی کے اوپر عنوان لکھیں اور آخر میں نتیجہ یا اخلاقی سبق جو آپ نے اس سے سیکھا وہ ضرور تحریر کریں۔ اب ان تمام چیزوں کو سیکھنے کے بعد مجھے یقین ہے کہ آپ کو کہانی کو لکھنے کا صحیح انداز آ گیا ہوگا۔ ان تمام باتوں کو ذہن میں رکھتے ہوئے ایک انفرادی سرگرمی کیجیے۔ کسی کتاب، رسالے یا میگزین سے پڑھی ہوئی کوئی دلچسپ کہانی، اس کا خاکہ، آغاز، عروج، اختتام اور نتیجہ تحریر کریں۔ آپ کو اکثر یہ بات ہم کہہ رہے ہوتے ہیں کہ آپ نصابی کتب کے علاوہ دیگر جو کتابیں ہوتی ہیں، دلچسپ کتابیں جن کا آپ کو پڑھنے کا شوق ہے انہیں ضرور پڑھا کریں۔ اسی بات کو ذہن میں رکھتے ہوئے ویڈیو کو روکیے اور جو کہانی آپ نے ماضی قریب میں پڑھی ہے اس کو ذہن میں رکھیں اور اس کا ایک خاکہ بنائیے۔ جی، انفرادی سرگرمی تو آپ کی ہو گئی مکمل۔ اب آپ کریں گے گروہی سرگرمی۔ گروہی سرگرمی میں آپ نے 3 طلباء نے مل کر کام کرنا ہے اور ایک دوسرے کی مدد سے اپنے اپنے خاکے پر مکمل کہانی لکھنی ہے۔ طریقہ اس کا اس طرح سے ہوگا کہ آپ لوگوں نے جو خاکہ بنایا، اب 3 طلباء مل جائیں اور ایک دوسرے کو اپنا خاکہ بتائیں، اس پہ سب اپنی رائے دیں گے۔ ہو سکتا ہے کہ آپ نے جو کہانی سنی ہو، پڑھی ہو، جب باقی بچے اس میں اپنی رائے کا اظہار کریں تو وہ شاید اس سے مختلف ہو جائے یا اس سے بہتر ہو جائے۔ اب جب آپ تینوں اپنی اپنی کہانی کے خاکے پر ایک دوسرے سے بات کر لیتے ہیں، ایک دوسرے سے تبصرہ کر لیتے ہیں، اس کے بعد آپ خود سوچیں کہ جو کہانی آپ نے پڑھ رکھی تھی وہ اس خاکے کے مطابق بہترین ہے یا اس میں جو مزید اضافے آپ کے ساتھیوں کی مدد سے ہوئے وہ زیادہ بہترین ہے۔ جو آپ کو بہتر لگے اپنے گروہ میں رہتے ہوئے بات چیت کرتے ہوئے اس کہانی کو تحریر کیجیے۔ گروہی سرگرمی آپ کی مکمل ہوگی۔ اب آپ کریں گے مشق میں آپ کا سوال نمبر 10۔ درج ذیل نکات کو مد نظر رکھتے ہوئے مختصر کہانی لکھیں۔ جنگل کے قریب درخت کے نیچے عورت کا ٹوپی سینا، درخت کے قریب لنگڑاتے ریچھ کا تکلیف میں چلنا، عورت کا ریچھ کے پاؤں سے کانٹا نکالنا اور ریچھ کا کچھ دیر بعد پھلوں کی ٹوکری کے ساتھ عورت کے پاس آنا، اور پھر یہاں پہ اس کا نتیجہ۔ یہ آپ کا مشق کا کام ہے جس کو آپ مکمل کریں گے، اور گھر کے کام میں آپ کے پاس ایک ورک شیٹ ہے جس میں ہے پہلا سوال کہانی لکھنے کے اصول بیان کریں اور دوسرا سوال ادھوری کہانی کو دلچسپ انداز میں مکمل کریں۔ آدھی کہانی، ادھوری کہانی آپ کے لیے دے دی گئی ہے، آپ نے اب اپنی سمجھ کے مطابق اس کو گھر جا کر مکمل کرنا ہے۔ یہ تھا ہمارا آج کا کام جو مکمل ہوا۔ کل اسی سبق کے اگلے حصے کے ساتھ ملیں گے، اس وقت تک اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ، شکریہ۔